अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल कहफ आयत नंबर 12 की तफसीर। पहले लफ्ज़ी तर्जुमा समझते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा फिर, बअसनाहुम हमने उन्हें उठाया, लिनअलमा ताकि हम देखें, अय्यु कौन या किसको, हिज़्बैनी दोनों ग्रोह, अहसा खूब याद रखा, लिमा लबिसू कितनी देर तक रहे, अमदा मुद्दत कौन कितनी देर तक किस मुद्दत तक रहे। फिर हमने उन्हें उठाया ताकि देखें उनके दो ग्रोहों में से कौन अपनी मुद्दत क़याम का ठहर शुमार करता है, कौन बेहद ज़्यादा बेहतर बता सकता है। फिर हमने उनको उठाया, सुम्मा बअसनाहुम, बा आइन सा लफ्ज़ी मानी होता है हरकत देना, हिला देना, हरकत देना, हिला देना उठाकर, यानी नींद से भी और सोते वक्त उनको उठाकर उठा देना, दोनों तरह इस्तेमाल होगा। ये लफ्ज़ कुरान पाक में अक्सर आया है। गौर कीजिएगा, नींद के बारे में उठाने के लिए ये लफ्ज़ कुरान पाक में और भी जगह पर इस्तेमाल हुआ है। बस हमने उनको उठा दिया। वाला बिआस बादल मौत, आपने सुना होगा, बासल बादल बादल मौत, हमने उनको जगाया 300 साल बाद, लिना लमा ताकि हम जान लें, अल्लाह ताला को तो सब कुछ मालूम है ना, तो वैसे ही अल्लाह ताला ने यहाँ पे उनकी कैफियत बताते हुए उनके बारे में जानने के लिए कहा। यहाँ पर जानना है मुशाहदा करना। हमारा आपके आने वालों तक के लिए, अय्युल हिज़्बैन दोनों ग्रोहों में से, हिज़्बैन यानी एक जमात, एक फ़िरका, कौन सा दो ग्रोह। यहाँ पे ज़्यादातर या बेहतर गिनने वालों का एक ग्रोह था, लिमा लबिसु वास्ते उसके लिए जो ठहरे, आमादा मुद्दत यानी कौन उनकी मुद्दत को बेहतर तरीके से जानने वाला है। अब ये चीज़ें कौन थे, ये दो ग्रोह कौन थे, किन का आपस में झगड़ा था, इनमें से कोई सही बात कर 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 रहा है या कर बता रहा है, इस बारे में कई लोगों की, कई उलमा की अलग अलग इजहार, अलग अलग राय हैं। नंबर एक, हम थोड़ा सा समझते हैं। यहाँ पे शायद दो ग्रोह, यानी कि वो तकरीबन 5-7 या 9 लोग जो भी थे, एक कहार वाले हो सकते हैं, दूसरे शहर वाले हो सकते हैं। अब कहार वाले में से 2-3 लोग आपस में मिलकर जो बात कर रहे हैं, 2 लोग 3 लोग, वो उनका ज़िक्र हो सकता है, क्योंकि उन्होंने एक दूसरे से सवाल पूछा ना कि हम कितनी देर रहे, कैसे रहे। दूसरी बात, शहर वाले भी हो सकते हैं, जिस बस्ती में से वो आए थे उस बस्ती वाले भी हो सकते हैं। ये यानी कहाव वाले एक बात कर रहे थे, दूसरी बस्ती वाले जो थे वो एक अलग बात कर रहे थे। तो वो बात आपस में कर रहे हों या बस्ती वाले आपस में बात कर रहे हों या गार वाले आपस में बात कर रहे हों, तो उनको कहा गया कि ये दो ग्रोह आपस में अलग अलग गुफ्तगू कर रहे थे। ये जो चंद लोग थे, कुछ अलग अलग बात कर रहे थे, यानी 3 लोग अलग बात कर रहे थे और 4-5 लोग अलग बात कर रहे थे कि हम कितने दिन इसके अंदर रहे, गार के अंदर। तीसरा कहा जाता है कि बस्ती वाले, जो पीछे बस्ती वाले रह गए थे, जो ग्रोह बन गए थे, ये अलग अलग बात कर रहे थे। बस्ती का एक ग्रोह कुछ मुद्दत बताता था, दूसरा ग्रोह अलग मुद्दत बताता था। ये अलग अलग दो ग्रोह बन गए थे। एक अहले ईमान का ग्रोह था, दूसरा उनका था जो आपस में झगड़े या बहस कर रहे थे मुद्दत के ऊपर कि कौन कितनी देर ठहरा। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, बाअसनाहुम फिर हमने उन्हें उठा खड़ा किया, लिनालमू ताकि हम जाने, अय्युल हिज़्बैनी दोनों ग्रोहों में से कौन सा खूब गिनने वाला है। किसको गिनने वाला है? लमा लिमा लबिसु आमदा मुद्दत को, ठीक है, कि कौन सी मुद्दत, दिन, ये वाली मुद्दत जिसमें वो ठहरे थे,
یعنی مدت کا شمار ان میں سے کون سا بندہ زیادہ اچھے طریقے سے بتا سکتا ہے، تو اللہ رب العزت نے ان کو اٹھا کر رکھا۔ یعنی وہ اٹھے، ایک دوسرے کے ساتھ وہ سوئے ہوئے تھے جس بھی مدت کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت، حکمت اور رحمت کے بارے میں سوال کریں گے۔ اگر وہ ہمیشہ سوتے رہتے تو کسی کو واقعے کی اطلاع ہی نہ ہوتی، جیسے عام لوگ آئے اور دنیا سے چلے گئے اور ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتا ان کے بارے میں۔ جبکہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کو اٹھانے کا کیا مقصد بتایا؟ تاکہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور رحمت اور اللہ کی قدرت، یہ لوگ جو آپس میں چہمہ گویاں کر رہے ہیں، تو یہ اپنی مدت کو جانیں۔ اور اللہ رب العزت بھی، آپ نے دیکھا کہ اللہ رب العزت نے بھی ان کا جو ذکر ہے وہ ظاہر کیا۔ ان کا آپس میں تو جو گفتگو 2 یا 4 لوگ پوچھ رہے تھے کہ ہم 1 گھنٹہ سوئے یا کچھ لمحہ دن کا سوئے، وہ آپس میں یہ دوست غار والے، کہف والے یہ کہہ رہے تھے آپس میں۔ لیکن جب وہ خود بھی باہر نکلے تو ان کو اندازہ ہوا کہ وہ 1 دن 2 دن نہیں بلکہ 309 دن، 900 دن اوپر، 309 دن اوپر وہ گزارے، یا 300 350 عام رواج میں ہم بول دیتے ہیں۔ اسی ہی طریقے سے غار والوں کے پاس جب وہ آدمی کھانا لینے کی غرض سے نکلا، کہف والا، غار والا، تو کیا ہوا؟ وہاں پر اس کا سکہ دیکھ کر وہ پہچانا گیا کہ یہ بندہ کہاں سے کہاں آیا، کون سی جگہ سے آیا، کس طرح پہنچا۔ تو یہ اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہوتی ہیں، اللہ کی رحمت کی نشانیاں ہوتی ہیں، جو ہمیں ظاہری طور پر نظر نہیں آتی، لیکن جب اللہ جسے چاہے جتنی مدت دے، جب جسے چاہے دنیا میں وہ ظاہر کرتا ہے۔ تو یہ جو لوگ کہتے تھے کہ آخرت پر ہی یقین نہیں، اس یقین کو دلوانے کے لیے، اس کو امر لوگوں کو اوپر واضح کرنے کے لیے کہ وہ ہر ایک قدرت کے اوپر شامل ہے، اللہ رب العزت نے کہف والوں کو 300 سال تک سلائے رکھا، اور پھر ایک سکے کے حوالے سے اور ان لوگوں کی زبان، لینگویج، ان کا واقعات سب بستی والوں پر ظاہر ہوئے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے ہمیں سچ اور حق پر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس آیت میں ابھی یہی ذکر ہے کہ 2 گروہ کون سے تھے۔ یہاں غار والے آپس میں ڈسکس کر رہے تھے، ادھر سے بستی والوں نے بھی آپس میں جو مشورے، بحثیں، مباحثے کیے، اس حوالے سے اس آیت میں بتایا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔